सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नमी साहब, आपकी इजाज़त से उमर हयात साहब जो हैं कुछ और वो जो पहली स्टोरी है उसमें चीज़ें ऐड करना चाहते हैं। वो जो मुशीर ख़जाना के हवाले से स्टोरी है, कुछ क्या इख्तलाफात हैं उनके लोगों के साथ और क्या इशूज़ हैं? जी बिल्कुल जी, इस हवाले से सभी साहब मैंने आपके नॉलेज में होगा, पहले भी स्टोरी की थी कि मुशीर ख़जाना के जो है वो चेयरमैन FBR जो साबिक चेयरमैन थे उनके साथ भी इख्तलाफात रहे, और उससे पहले जो है वो हम्माद अजहर के साथ उनका इख्तलाफ हुआ था। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि हारून अख्तर ख़ान की जब वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई तो उस वक्त भी हारून अख्तर ख़ान से भी इख्तलाफ हुआ, और उन्होंने कहा कि हारून अख्तर ख़ान को जो है वो चेयरमैन FBR के ओहदे पे लाया जाए। हालांकि वज़ीर आज़म उनसे कमिटमेंट कर चुके थे कि आपको या स्पेशल असिस्टेंट या एडवाइज़र के ओहदे के लिए लाया जा रहा है, तो उस पर मुशीर ख़जाना ने खुलकर इसकी मुखालफत की थी। ये मैं ऐड करा कि जो इस वक्त हालात हैं, सिनारियो बन रहा है, मुख्तलिफ हमें इख्तलाफात की खबरें नज़र आ रही हैं, तो ये भी एक जो कहते हैं कि किस्सा माजी है, लेकिन ये अब इसी के साथ टच होता जा रहा है। लेकिन समी साहब, जितने मर्जी इख्तलाफात हों, जो जहाँ पर है उसने वहीं पर रहना है। जी समी साहब देखें मैं आपको एक बात बताऊं। सबसे पहले तो आप ये थोड़ा सा समझें कि जिनको हम इख्तलाफात कहते हैं वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। शब्बर जैदी साहब को क्रेडिट भी वो देते हैं बहुत सारी चीज़ों का। अब स्टेट बैंक के जो गवर्नर हैं उनकी देखिए, पाकिस्तान में इमरान खान ने जिन लोगों को जिन ओहदों पर बिठाया उनको इख्तियार भी दिया है। माजी में क्या होता रहा, यहाँ पर जरदारी साहब सदर थे, आइन के तहत सदर के पास कोई इख्तियार नहीं था, और जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं वो सदर साहब के सेक्रेटरी जो कहते थे वही उस पर अमल करते थे। नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला थे, जो इनसे कहा जाता था वो ये करते थे। इमरान खान ने FBR के चेयरमैन को बनाया, इंडिपेंडेंट उनको किया, मुशीर ख़जाना को लेके आए, स्टेट बैंक के गवर्नर को लेके आए। अब अगर जो इकोनॉमिक पॉलिसीज पर मुख्तलिफ जो ओपिनियंस हैं, आप उसे इख्तलाफ, आप ये तो कह सकते हैं कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ये थोड़ी कह सकते हैं कि जी अब उसका आपस में ये झगड़ा हो गया, उसका अमेरिका में भी ऐसा है। वहां पर क्या होता है, डोनाल्ड ट्रंप गवर्नर्स के साथ रोजाना वो बात करता है, उसने डॉक्टर फाउची को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करने की इजाजत दी थी। देखें, ये जिंदा मुआशरों में जहां पर इदारे बन रहे होते हैं, ये वहां पर नजर आता है हमें कि लोग वो हैं जिनकी अपनी ओपिनियन है और वो अपनी ओपिनियंस का बरमला इजहार करते हैं, लेकिन फिर उसके बाद फैसला जिसके पास इख्तियार है उसी का चलता है, उसी का होता है। तो हफीज शेख साहब एक बड़े कॉम्पिटेंट आदमी है, उनकी बहुत सारे इख्तलाफात हो गए पॉलिसी पर, प्राइम मिनिस्टर के बहुत सारे इख्तलाफात हो गए प्राइम मिनिस्टर पर। प्राइम मिनिस्टर अपने वुज़रा के बारे में भी कहते हैं। अब उन्होंने कहा है अपने हर वजीर से कि कैबिना के हर आदमी से कहा है कि अपनी रपट आप पेश करें, अपनी यानी अपनी परफॉर्मेंस दें। तो ये चीज़ें इसलिए हमें ये बता रही हैं कि ये गवर्नमेंट फंक्शन कर रही है। दिस इज व्हाट इज डेमोक्रेसी यार। जैसे बरतानिया में बात होती है, अमेरिका में बात होती है, सेक्रेटरी जो हैं वो इख्तलाफ करते हैं, सदर से इख्तलाफ करते हैं। तो अगर हमारे यहाँ मुख्तलिफ लोग हैं वजारतों में और वो अपनी ओपिनियन का इजहार कर रहे हैं तो दिस इज समथिंग गुड। ये कोई वो मट्टी के बुत नहीं है कि खामोशी से बैठे हैं, जो ऊपर से कह दिया जाएगा वो करेंगे। तो व्हाट इज रॉन्ग विद दिस, मैं ये जानना चाहता हूँ। सर, ये इख्तिलाफ की जो वजह थी शब्बर जैदी साहब और मुशीर ख़जाना के दरमियान, वो वजह ये थी कि शब्बर जैदी साहब ये चाहते थे कि वो डायरेक्टली वज़ीर आज़म को रिपोर्ट करें, वो फाइनेंस मिनिस्टर या फाइनेंस मिनिस्ट्री या एडवाइज़र फाइनेंस को रिपोर्ट ना करें। यही असल वजह थी कि जिसकी वजह से इख्तिलाफ हुआ। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं था, बल्कि ये इख्तियार की जंग थी। नहीं, ये बात नहीं थी। आप देखें रिपोर्ट, उमर हयात, सॉरी आपकी बात काट रहा हूं, शब्बर जैदी तो वजीर आजम की एनेक्सी में रहते थे, वो तो हर वक्त प्राइम मिनिस्टर के साथ थे, उनका तो कोई इशू ही नहीं था। प्राइम मिनिस्टर से जिन लोगों को एक्सेस है, हफीज शेख हैं, शब्बर साहब थे, हमाद अजहर को प्राइम मिनिस्टर बहुत पसंद करते हैं। बात ये थी सीधी सी कि जिस वक्त उनसे रेवेन्यू का बैकमा लिया था हमाद अजहर से वापस, तो ये हफीज शेख साहब ने कहा कि ये दिस इज माई डोमेन। वो जो हारून साहब थे वो उन्होंने कहा कि जी मैं बहुत इंडिपेंडेंट हूँ, लेकिन आप वजारत खजाना के अंडर ही होंगे ना। तो ये बेसिकली अब हर आदमी आके कहे जी नहीं जी मैं बहुत इंडिपेंडेंट हूँगा, तो आपने सिस्टम किसी ना किसी ने तो एंड पे आके शीट बना के जवाब देना है ना। तो फिर अगर आप उसको जवाब दे नहीं है तो कैसे वो सर, इसमें एक नलायकी और कोताही मुझे नजर आती है। वो ये नजर आती है कि जो शब्बर जैदी साहब हैं वो छुट्टियों में जब पहली दफा गए थे तो तभी इस मसले को हल कर देना चाहिए था, इतना लंबा खींचना ही नहीं चाहिए था। उसका फर्क क्या पड़ रहा है, हमारे उसके बजट के ऊपर हमारा उसका इशू आता है। हमने जो टारगेट सेट किए होते हैं वो हमारे टारगेट अचीव नहीं होते हैं, पहले हल कर देना था मसला। बीमार भी थे, देखिए मेरी बात सर, बहुत से लोग कहते हैं वो बीमार नहीं थे। शब्बर साहब बीमार भी थे, इससे कोई
نہیں وہ بیمار تھے, یہ بالکل یہ جن کو کہتے ہیں نا بہت سارے جو بیمار کہتے ہیں نہیں تھے, ان کے پاس پوری انفارمیشن نہیں ہے. ان کا ڈفرنس آف اوپینین بھی تھا, بٹ ہی واز سک آلسو, دونوں چیزیں تھی, اور وہ اپنی انہوں نے وہ اس پریشر کو نہیں لے سکتے تھے. تو اور میں آپ کو بتاؤں, ہمیں بلایا تھا حفیظ شیخ صاحب نے 4-5 جرنلسٹوں کو, انہوں نے کہا یار میرے وہ دوست ہیں اور میں کسی بندے کو نہیں لگانا چاہتا, اس لیے کہ میں موقع دینا چاہتا ہوں کہ اگر وہ ریکور کر جائیں تو واپس آئیں. پھر جو خاتون ہیں جو ایکٹنگ تھی چیئرمین, ان کو انہوں نے پرماننٹ کیا, بہت عرصے کے بعد کیا, مہینوں انتظار کے بعد کیا کہ شبر زیدی صاحب واپس آ جائیں. تو آپ تھوڑا سا تو کریڈٹ دیں, یہ بات ایسے نہیں ہے. اچھا اب میں مجھے اجازت, اگر آپ ایک اگلی پولیٹیکل سٹوری جو میں کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ اجازت دے دیں, کل شہباز شریف صاحب کو بلایا نیب نے. مسلم لیگ کے بہت سارے وہ لوگ جو ایک پرانا نواز شریف صاحب کا بیانیہ جس کو نواز شریف صاحب خود بھی سوچ سکے ہیں, چھوڑ چکے ہیں, ان کی تو یہ خواہش ہے کہ کل نیب ان کو پکڑ لے, اس لیے کہ وہ شہباز صاحب ذرا تھوڑا سا اداروں کے حوالے سے کم بات کرتے ہیں, ریکنسیلیشن کی بات کرتے ہیں. تو وہ جو ایک مریم صاحبہ کا گروپ ہے وہ پھر کہتے ہیں یار یہ تو معاملہ خراب ہو جائے گا. لیکن میں آپ کو بتا دوں ویری انٹرسٹنگ, جو سوال کیے گئے ہیں نیب نے, جو شہباز شریف صاحب سے سوال کیے ہیں, اب دیکھیں سوال آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کل کیا ہونے والا ہے, اس پہ پھر آپ اور رانا صاحب کمنٹ کر سکتے ہیں. کہ 1998 سے 2018 کے دوران شہباز فیملی کے جو اثاثے ہیں 367 ملین سے بڑھ کر 549 ملین ہوئے. یہ پیسہ کہاں سے آیا, آپ پبلک آفس ہولڈر ہیں, بتا دیں. اچھا بیرون ملک اثاثوں اور بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات 2005 سے وہ دیں, اور 2005 سے 2007 کے دوران برکلے بینک سے جو قرض لیا ہے اس کی بھی تفصیل دے دیں. اچھا فیملی کو موصول ہونے والے تمام تحائف کی تفصیلات فراہم کی جائیں, اور 2008 سے 2019 کے دوران زرعی آمدنی کی تفصیلات فراہم کی جائیں, اور یہ بتایا جائے کہ ماڈل ٹاؤن 96H کتنے سال وزیر اعلیٰ کا کیمپ ہاؤس رہا. اب ان میں سے کوئی سوال مشکل تو نہیں ہے نا, آپ دے سکتے ہیں نا جواب. تو رانا صاحب, شہباز صاحب کل ان کا جواب لائیں گے؟ دیکھیں سمیع صاحب, شہباز شریف صاحب میں کی پہلی کوشش تو یہ ہے کہ وہ کل پیش ہی نہ ہو. اگر وہ پیش ہوئے تو وہ ان سوالوں کے جواب کے لیے ٹائم مانگیں گے, لیکن زیادہ جو چانسز ہیں, مجھے ان کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ وہ کل کوئی نہ کوئی ان کی طرف سے درخواست جائے گی کہ انہیں اور وقت دیا جائے کرونا کی وجہ سے. تو یہ صورتحال جو ہے اس میں, لیکن سوالات بڑے آسان ہیں. اور یہ دیکھیں, یہ جو بڑے سادہ ہیں نیب والے بھی دوست, 300 اتنے ملین سے 500 اتنے ملین کیسے ہو گئی, یہ تو پینٹ ہے ان کے لیے. جو یہ 537 ملین یا یہ وہ چیزیں, وہ تو ایک ڈکار میں کر جاتے ہیں پار. تو یہ پتہ نہیں انہوں نے اپنا کہاں سے وہ فگرز یہ لیے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جو تفصیلات انہوں نے مانگی ہیں ان کے اکاؤنٹس کے حوالے سے, باقی چیزوں کے حوالے سے, تو شہباز صاحب کو اس کا جواب تو دینا پڑے گا, کیونکہ یہ جو جائیداد ہے وہ 1 2 4 6 گنا نہیں, یہ سمیع صاحب کئی 100 گنا اثاثے بڑے ہیں شہباز شریف صاحب کے. تو انہیں اس کا جواب تو دینا پڑے گا. لیکن کل ان کی کوشش ہے سلمان شہباز صاحب کے بھی اثاثہ جات میں کافی اضافہ ہوا ہے, اور وہ بیرون ملک بیٹھے ہیں, وہ واپس نہیں آ رہے. دیکھیں نا, اگر بندے کا دامن صاف ہو تو آ کے فیس کریں صورتحال کو. تو آپ کا خیال ہے کہ کل شہباز صاحب نہیں جائیں گے؟ نہیں, ان کی کوشش ہے. اب دیکھیں یہ خبریں یہی آ رہی ہے کرونا کی وہ ریزن بنائیں گے, اور اس کی وجہ سے شہباز شریف صاحب جو ہے وہاں پہ حاضر نہیں ہوں گے. اگر وکیل اور کچھ لوگوں کی, ان کے ساتھیوں کی یہ بھی رائے ہے کہ جی اگر آپ نہ گئے تو پھر چیئرمین صاحب آپ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیں گے. اب دیکھیں کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ کل. وہ تو پھر اگر جاری ہو گیا تو پھر تو گرفتاری سے کوئی روک نہیں سکتا. دیکھیں اب کل کیا کرتے ہیں. اگر وہ وارنٹ جاری ہو گئے تو پھر تو شہباز صاحب گرفتار ہو جائیں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں, اس وقت مسلم لیگ نون کے اندر بہت سارے ڈیوائیڈڈ ہے نون, اور کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ شہباز صاحب دھر لیے جائیں. وہ لوگ ہیں جو نرم رویہ ہے شہباز صاحب کا اس کے خلاف ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ پھڈا بڑھنا چاہیے, اور شہباز صاحب جو ہیں ان کی گرفتاری اگر ہوگی تو پھر ان کوششوں کو بڑا دھچکا لگے گا کہ جی پوری قوم کو اکٹھا ہو کر کورونا کے خلاف لڑنا چاہیے, اور جوائنٹ سیشن کی بات اور لیجسلیشن کی بات. تو ان کی یہ خواہش ہے کہ شہباز صاحب گرفتار ہو جائیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شہباز صاحب بڑے ذہین آدمی ہیں, اور وہ کل
सबसे पहले ये कोशिश करेंगे कि वो ना जाएं किसी वजह से, और अगर जाना भी पड़े तो वहाँ पर जाकर थोड़ा सा टाइम उनसे ले लें, और वो भी कोशिश करेंगे कि जो गिरफ्तारी है उसको वो अवॉइड करें। चलिए समी साहब, अब बिल्कुल देखना ये है कि कल क्या होगा। क्या आप कोरोना के खौफ से हैं डिप्रेशन का शिकार? अब ना हो परेशान, बोल ला रहा है महफूज पाकिस्तान के तहत डॉक्टर ऑनलाइन। माहिरीन सेहत से पूछें कोरोना से मुताल्लिक अपने सवालात। राब्ते के लिए फोन उठाएं और डायल करें 021-350-91425, 021-3509-1433। लाइव कॉल्स दोपहर 2 से 3 और शाम 5 से 6 के दरमियान। आप अपने सवालात व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं 0337-0310-377। जवाबात स्क्रीन पर दिए गए औकाते मुकर्ररा में नशर किए जाएंगे। सुबह 10 बजे, सुबह 11 बजे, शाम 7 बजे, रात 8 बजे, रात 10 बजे और रात 11 बजे। तो जुड़े रहिए बोल के साथ, क्योंकि बोल का पैगाम महफूज पाकिस्तान।